नाज़रीन, इस्लामाबाद से फरीहा इदरीस और मेरी टीम आपको खुश आमदीद कहती है। आज सारी बात होगी कश्मीर के बारे में। हेडलाइंस पे नजर डालते हैं। मकबूजा कश्मीर में भारत के खिलाफ जारी एहतजाजी तहरीक पूरी वादी में फैल गई। 2 साबिक अरकान पार्लियामेंट के घरों समेत मुताद्दिद सरकारी इमारतें नजर आतिश। फायरिंग से मजीद 8 अफराद शहीद, कई लापता। दूसरी तरफ भारतीय वजीर आजम मनमोहन सिंह की ज़ेर सदारत वादी की सूरत हाल पर बुलाई गई कुल जमाती कॉन्फ्रेंस बेनतीजा खत्म, जबकि कश्मीरी रहनुमाओं की जानिब से कुल जमाती कॉन्फ्रेंस का बॉयकॉट। वाज़ेह रहे कि मकबूजा कश्मीर गुज़िश्ता 63 सालों से भारत के ज़ेर तसल्लुत है और वादी की आवाम आज़ादी के लिए पुरअमन जद्दोजहद में मसरूफ़ हैं। सवाल ये है कि क्या कश्मीर की मौजूदा तहरीक वादी को भारत से आज़ादी दिलाने में कारआमद साबित होगी, और क्या अब ये वक्त नहीं आ गया कि अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक कश्मीरी अवाम को हक़ राय दही दी जाए। जब से पाकिस्तान का क़याम हुआ है, हम एक बात मुसलसल सुनते आ रहे हैं, एक फ्रंट पे मुसलसल लड़ते आए हैं और बार बार यही कहा गया कि साउथ एशिया रीजन में अगर कोई बोन ऑफ कंटेंशन है तो वो बिलाशुबा कश्मीर की खूबसूरत वादी है। एक दफा फिर ये वादी आंसुओं बहा रही है, एक दफा फिर इस वादी में बच्चों की आहो बका है, एक दफा फिर इस वादी में लोगों के मसाइल, लोगों के प्रॉब्लम्स फिर उजागर कर दिए गए। अभी तक जो इतलात आई हैं, 90 से ऊपर सिविलियंस वहां पर जो हमें ऑफिशियल फिगर्स दिए गए उनके मुताबिक इन नए राइट्स में जान बहक हो चुके हैं। क्या हल है इन मामलात का? पाकिस्तान का इस मामले में क्या स्टांस है? बहुत ही नाजुक मामलात हैं, इन्हीं के बारे में हम आज गुफ्तगू करेंगे। मेरे स्टूडियो में सब मेरे मेहमान खुर्रम दस्तगीर साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से आपका ताल्लुक है, और एंड यू आर ऑल्सो मेंबर ऑफ स्पेशल पार्लियामेंट्री कमेटी ऑन कश्मीर। वेरी वार्म वेलकम टू यू। अभी जो सूरत हाल है उसके मुताबिक आपको रोजाना अखबारात में आप खबरें पढ़े हैं, रोजाना टीवी पे आप हालात देख रहे हैं। आपकी कमेटी क्या कर रही है? अगस्त में आपने कहा कि आप लोगों की मीटिंग हुई थी, इस वक्त आपको एक इमरजेंसी कॉल नहीं देनी चाहिए थी? जी, इमरजेंसी कॉल तो चेयरमैन जो मौलाना फजल रहमान उन्होंने देनी है, लेकिन हमने जब ये प्रोटेस्ट एक्चुअली पूरी जो मौसम गर्मा गुजरा है जारी हैं, और उसमें जो दिलचस्प और मतलब आप लोग छुट्टियों पर थे? नहीं, छुट्टियों पर नहीं है, हम तो मुसलसल इस मामले को मॉनिटर कर रहे हैं। और हमने अगस्त में ही ये जो अब सब लोग नोटिस ले रहे हैं, सडनली एवरीवन इज सिटिंग अप, हमने तो इसका 1.5 महीने पहले ही नोटिस ले लिया था। लेकिन पाकिस्तान की हुकूमत की तरफ से चूंकि इसमें कोई मूवमेंट नहीं है, तो हम एज पार्लियामेंटेरियंस तो पॉइंट आउट कर सकते हैं। हम हिंदुस्तान की मजम्मत की है हमने, और इस दफा जो फर्क बात है जिसका हमने पॉइंट आउट भी किया अपनी उसमें जो एक इजलास हुआ था, कि ये जो तहरीक है, ये तहरीक सिर्फ इस साल 2010 में नहीं हुई। ये तहरीक दरअसल शुरू हुई है 2008 में, जब हिंदुस्तान ने अमरनाथ यात्रा जहां होती है उसके करीब एक कताए अराजी एक हिंदू ट्रस्ट को अलॉट कर दिया। उसके ऊपर मुसलमानों ने एक प्रोटेस्ट किया। उस प्रोटेस्ट का काउंटर रिजल्ट ये आया कि जम्मू में जो मुसलमानों के बहुत सारे जिनका जो कारोबार है, खासतौर पर फ्रूट का जो जाता था हिंदुस्तान में, वहां वो फ्रूट के ट्रक रोके गए। और वो जब इकोनॉमिक ब्लॉकेड हुआ जम्मू में, उससे फिर ये तहरीक दरअसल उठी अगस्त 2008 में, और वहां फिर लाखों मुसलमान जो हैं कश्मीरी वो बाहर आए। और इसमें जो अहम बात वो ये है कि ये जो 2008 से अब तक तहरीक चल रही है, इसमें हिंदुस्तान ये पॉइंट आउट नहीं कर सका कि इसको पाकिस्तान इंस्टिगेट कर रहा है, इसको पाकिस्तान बंदूकें दे रहा है, ये लोग वायलेंट हैं, ये लोग टेररिस्ट हैं। ये आज खुद कश्मीर के अंदर से एक नई नस्ल उठ रही है के हालात से। मगर खुर्रम साहब, ये बात थोड़ी सी नाइव नहीं होगी अगर हम उसको कहें कि 2008 से इसका आगाज हुआ? कश्मीर की स्ट्रगल कितनी पुरानी है? क्या ये उसी से जुड़ी हुई एक स्ट्रगल नहीं है? क्या इसका रीजन वो खामोशी नहीं है जो हमने मुसलसल ना सिर्फ इंटरनेशनल फ्रंट पे देखी, बल्कि आप कुछ अरसे से अपने मुल्क में भी? जी, इसकी ये हिंदुस्तान में जो उनका मकबूजा कश्मीर है जिस पे कब्जा किया हुआ हिंदुस्तान ने, वहां जो एक मायूसी है हिंदुस्तान से भी, और मुझे दुख से कहना पड़ता पाकिस्तान से भी, ये तो परवेज मुशर्रफ ने शुरू की थी। जब एक दौर आया था, अगर आपको याद हो 2005-06 में, जब तकरीबन हर हफ्ते परवेज मुशर्रफ साहब एक नया फार्मूला पेश कर रहे थे कि अच्छा जी इसके 7 हिस्से कर दें, इसका कोई ये वाला हिस्सा कर दें। और वो जब परवेज मुशर्रफ ने हमारा जो स्टैंड था 63 सालों से कि इसको यूएन रेजोल्यूशन के मुताबिक कश्मीरी अवाम की मर्जी से हल करना है, जब परवेज मुशर्रफ उससे पीछे हटे हैं, उस वक्त से ये जो पसपाई है पाकिस्तान ने कश्मीर में इख्तियार की है। और दुख से ये कहना पड़ता है कि परवेज मुशर्रफ तो चले गए, लेकिन मौजूदा हुकूमत ने भी ये जो पसपाई की पॉलिसी, ये जो उनका साइलेंस है
اور اس موقع سے فائدہ نہ اٹھانا. میں پھر یہ کہتا ہوں کہ اس سے پہلے ہندوستان نے ہمیشہ اس کو کیا کہ اس سے پہلے جو پچھلی تحریکیں تھیں انہیں پاکستان نے انسٹیگیٹ کیا ہے, پاکستان ان کو بندوقیں دیتا ہے, یہ لوگ ٹیررسٹ ہیں. ہندوستان یہ بات کرنے سے بالکل قاصر ہے, انیبل ہے کہ یہ جو تحریک ہے یہ کسی بھی طرح ٹیررزم ہے, یہ کسی بھی طرح جو ہے کسی بیرونی دباؤ یا بیرونی انسٹیگیشن پہ ہو رہی ہے. یہ اندر سے اٹھ رہی ہے, اور جو اس کی صحیح جو اس دفعہ فرق ظاہر ہوا ہے اس موسم گرما میں کہ بہت چھوٹے لڑکے 12 سال 15 سال 18 سال 19 سال اس حد تک کلنگ ہوئی ہے جس کا آپ نے ذکر بھی کیا کہ خود ہندوستان ٹائمز کو یہ کہنا پڑا کہ دس از دا ایئر آف کلنگ کشمیری ٹین ایجرز. دس از دا ایئر آف کلنگ آف کشمیری ٹین ایجرز. لاہور اسٹوڈیو سے مجھے فرید پراچا صاحب جوائن کر رہے ہیں. ویری وارم ویلکم ٹو یو. پراچا صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس وقت جو دوبارہ ایک سٹرگل شروع ہوئی ہے کشمیر میں, اس کے پیچھے کون ہے, اس کے محرکات کیا ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ مقبوضہ کشمیر کی تاریخ کی ایک تاریخی تحریک ہے, اور دنیا بھر کے اندر آزادی کی جدوجہد کرنے والوں کے لیے یہ ایک بہترین مثال ہے. یعنی ایک 3 مہینے سے زیادہ عرصہ ہو گیا, 10 جون سے یہ شروع ہوئی ہے. یہ ایک لحاظ سے ایک سیاسی تحریک ہے, لوگ سڑکوں پہ ہیں, اور حکومت بھارت کی مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہے. انہوں نے 60,000 فوج مزید بھی وہاں منگوائی تھی, وہ بھی ناکام ہو گئی ہے. بھارت کے آرمی چیف یہ کہہ اٹھے ہیں کہ معاملے کا سیاسی حل کریں, ہم اس کا عسکری حل نہیں کر سکتے. اور ظاہر بات ہے کہ جب کرفیو لوگ توڑ رہے ہوں, جب لوگ جو ہیں وہ بندوقوں کے سامنے آ کے سینے تان دیں, جب ایک جو اس وقت تک افراد شہید ہو چکے ہیں 100 کے قریب, اور لوگ قربانیاں دینے کے لیے تیار ہیں. ابھی جو عید کے موقع پر 11 ستمبر کو ایک 9/11 وہاں پہ ہوا ہے, اور جس طرح سے وحشیانہ طریقے سے عورتوں بچوں سمیت 20 سے زیادہ افراد کو عید کے روز شہید کر دیا گیا ہے, یہ ایک بدترین مثال ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک مرحلہ آ گیا ہے. اس بات سے اچھی طرح آگاہ ہیں کہ بھارت کا موقف یہ ہے کہ شرپسند عناصر شامل ہیں اس تحریک والوں میں, ساتھ ہی ساتھ وہ مسلسل انٹرنیشنل لیول پر بھی اور اپنے ملک کے اندر بھی اسی بات کو سب سے زیادہ پروپیگیٹ کرتے ہیں کہ خود وہ لوگ شر پھیلاتے ہیں, اس لیے مجبوراً فورسز کو فائرنگ کرنی پڑتی ہے. یعنی یہ کون سا شر ہے کہ لوگ اپنے ایک مطالبہ سڑکوں کے اوپر ہیں, اور اس کے بعد یہ کہ انہوں بالکل واضح سلوگن کے ساتھ ہیں کہ بھارتیوں کشمیر چھوڑ دو. یعنی اس سے زیادہ واضح سلوگن کوئی نہیں ہے, یعنی گو انڈیا گو بیک. اب اس کے ساتھ اگر لوگ سڑکوں پہ ہیں تو بھارت کے نقطہ نظر سے وہ شر پسند ہیں, اور دنیا کے نقطہ نظر سے وہ آزادی کی جدوجہد اور آزادی کا مطالبہ کرنے والے ہیں جنہیں 63 سال کے اندر بھارت نہیں دبا سکا. صورت اس وقت یہ ہے کہ پاکستان کے لیے اس سے بہترین موقع کوئی نہیں ہو سکتا تھا, لیکن ہمارے حکمران جو ہیں وہ مجرمانہ غفلت ایک چھوٹا لفظ ہے. ہمارے حکمران بدترین غداری کر رہے ہیں اس وقت مسئلہ کشمیر سے, ان کے زخموں پہ نمک پاشی کر رہے ہیں, اور تحریک آزادی کشمیر کی پیٹھ کے اندر چھرا کھوپا جا رہا ہے. کس طریقے سے غداری کر رہے ہیں ابھی تو کوئی کوتاہی ہوئی ہے؟ یعنی یہ کوتاہی کوئی ایک بات نہیں ہے. یعنی یہاں پر ایک بے مثال جدوجہد ہے, قربانیاں دی جا رہی ہیں, انسانی حقوق کی دھجیاں وہاں پہ بکھیری جا رہی ہیں. ہمارے صدر صاحب نے, ہمارے وزیر اعظم نے, کوئی ایک بیان بھی ان کی طرف سے نہیں آیا. وزارت خارجہ کا ایک بیان یہ آئی, کیسی خاموشی ہے, اس پہ ہم مزید بات کریں گے. پراچا صاحب اس وقت ہم بات کشمیر سے جو شور اٹھا ہے اس میں پاکستان میں خاموشی کیوں ہے, یہ سوال ہے. فرید پراچا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, خرم دستگیر صاحب موجود ہیں. کیپ واچنگ اسلام آباد سے. زیادہ گرمی سے سر میں ہو سکتی ہے خارش اور ڈینڈرف. پیش ہے کلیئر فور مین وتھ کولنگ مینتھول. خارش کو کر دے ختم, دے آئسی کول تازگی اور زیرو ڈینڈرف. مینتھولائز ہو جاؤ وتھ کلیئر فور مین زیرو ڈینڈرف. پاکستان نے اپنے ووٹ سے فیصلہ کر دیا. یہ ممکن
کا آغاز. دیکھیے ٹیلینور کرو ممکن شو کی اگلی قسط 17 ستمبر کی رات 11 بجے CNBC پر.